کبھی بیگم بلاتی تھی یہ دل بلیوں اچھلتا تھا. کبھی بیگم بلاتی تھی یہ دل بلیوں اچھلتا تھا. وہ اب آواز دیتی ہے تو کانپیں ٹانگ جاتی ہیں. واہ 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 بھائی، واہ واہ بھائی، واہ خالد بھائی، واہ واہ. 90 سال کے بابے سے ایک گل حکمت کی پوچھی، مرد ہی گنجا کیوں ہوتا ہے عورت کیوں نہیں ہوتی؟ زوجہ ماجدہ وہ جاسوس ہے جو 2 منٹ کے اندر دل کی 7ویں تہہ کے اندر بیٹھی گال کو پھاڑ سکتی ہے. کبھی تکے لگاتے تھے، واہ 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 بھائی، واہ خالد بھائی، واہ. کبھی تکے لگاتے تھے تو سارے رائٹ لگتے تھے. واہ. کبھی تکے لگاتے تھے تو تو سارے رائٹ لگتے تھے. اور اب چالاکیاں بھی اپنی ساری رانگ جاتی ہیں. واہ. کبھی تکے لگاتے تھے تو سارے رائٹ لگتے تھے اور اب چالاکیاں بھی اپنی ساری رانگ جاتی ہیں. واہ واہ. کبھی بیگم بلاتی تھی یہ دل بلیوں اچھلتا تھا. واہ. کبھی بیگم بلاتی تھی یہ دل بلیوں اچھلتا تھا. وہ اب آواز دیتی ہے تو کانپیں ٹانگ جاتی ہیں. واہ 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 بھائی، واہ واہ بھائی، واہ خالد بھائی، واہ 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 واہ. کیا بات ہے آپ کی، واہ. کبھی اب آپ خاموش رہے تو سنائے نا. آپ لوگ خاموش ہوں گے تو وہ سنائیں گے نا. خالد بھائی یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، سناتے رہیں گے جب تک آپ سنیں گے، سناتے رہیں گے. کبھی تکے لگاتے تھے تو سارے رائٹ لگتے تھے اور اب چالاکیاں بھی اپنی ساری رانگ جاتی ہیں. کبھی بیگم بلاتی تھی یہ دل بلیوں اچھلتا تھا. وہ اب آواز دیتی ہے تو کانپیں ٹانگ جاتی ہیں. اچھا، اس میں یہ ذکر نہیں ہے کہ کس کی بیگم بلاتی تھی. ایک چھوٹی سی نظم ہے، جی عطاؤ. 3 مصروں کی نظم. جی عطاؤ. نظم کا عنوان ہے بات سے بات نکل آتی ہے. بات سے بات نکل آتی ہے. دیکھیں کیا بات نکلی ہے. ایک سہیلی نے بتلایا اس کی گاڑی کھوتے سے ٹکرا گئی ہے. ایک سہیلی نے بتلایا اس کی گاڑی کھوتے سے ٹکرا گئی ہے. دوجی بولی کھوتے سے ایک گل یاد آئی جو بالکل ہی ویسی ہے. خیری صلاح اب تیرے شوہر کی طبیعت کیسی ہے؟ واہ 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 بھائی، واہ واہ. کیا بات ہے خالد بھائی، واہ واہ واہ. ایک سہیلی نے بتلایا اس کی گاڑی کھوتے سے ٹکرا گئی ہے. دوجی بولی کھوتے سے ایک گل یاد آئی جو بالکل ہی ویسی ہے. خیری صلاح اب تیرے شوہر کی طبیعت کیسی؟ واہ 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 واہ. اور ایک قطع جی خالد بھائی عطاؤ. گل ہے حکمت. 90 سال کے بابے سے ایک گل حکمت کی پوچھی. واہ.
90 साल के बाबे से एक गल हिकमत की पूछी, मर्द ही गंजा क्यों होता है, औरत क्यों नहीं होती? 90 साल के बाबे जी। से एक गल हिकमत की पूछी, मर्द ही गंजा क्यों होता है, औरत क्यों नहीं होती? पौना घंटा सिर खुरका, फिर बाबा जी ये बोले, सिंपल बात है, औरत जात की बीवी जो नहीं होती। वाह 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 वाह। एक और कथा जी बताओ। कि पढ़ते हैं दीवारों पर, महबूब हो आपके कदमों में। वाह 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 वाह। पढ़ते हैं दीवारों पर, महबूब हो आपके कदमों में, बीवी आपके कदमों में हो, ये कोई कब लिखवाएगा? वाह। पढ़ते हैं दीवारों पर, महबूब हो आपके कदमों में, बीवी आपके कदमों में हो, ये कोई कब लिखवाएगा? बाबा बीवी और तावीज की ताकत को तो जानता है, फिर वाह। ये लिखवा कर आखिर घर में वापस कैसे आएगा? क्या कहने हैं, वाह वाह वाह। और 3 शेर के बैठे बैठे अचन चेते नवी पसूड़ी पड़ सकती है। वाह वाह वाह। बैठे बैठे अचन चेते नवी पसूड़ी पड़ सकती है, काले भूंड की खैर है लेकिन शहद की मक्खी लड़ सकती है। बीवी ऐसा गोरख धंधा है जो पल्ले पड़ नहीं सकता, कल जिस बात पे खुश थी आज वो उसी गल पे लड़ सकती है। ज़ौजा माजदा ज़ौजा माजदा वो जासूस है जो 2 मिनट के अंदर अंदर दिल की 7वीं तय के अंदर बैठी गाल को फाड़ सकती है। और आखिर में 2 कतात। एक कता है कि तोशा खाना अंदरों बाहरों बिल्कुल साफ शफाफ पड़ा था। तोशा खाना अंदरों बाहरों बिल्कुल साफ शफाफ पड़ा था। पूछा कहाँ है सारा सौदा जो कि आली शान आया था। चौकीदार ने एक फिक्रे में सारी लम्बी गल मुकाई, पहले मियाँ फिर जरदारी और आखिर में खान आया था। जुगनू बोला, ये जुगनू और बुलबुल का मुकालमा है 4 मिसरों में। जी जनाब इकबाल की एक नज़म है टहनी जनाब जनाब तन्हा जी जी। कि जुगनू बोला, लोफर पंछी आधी रात को शाख पे बैठे हैं। जुगनू बोला, लोफर पंछी आधी रात को शाख पे बैठे हैं, घर जाकर तू सौ मार ले कि रात ये इतनी तती कोई नहीं। बुलबुल बोला, कटिया कीड़े तुझको जुगते सूझ रही हैं। जुगनू बोला, लोफर पंछी आधी रात को शाख पे बैठे हैं, घर जाकर तू सौ मार ले कि रात ये इतनी तती कोई नहीं। बुलबुल बोला, कटिया कीड़े तुझको जुगते सूझ रही हैं, तेरी दुम पर यूपीएस है, साढ़े घर में बत्ती कोई नहीं। वाह वाह वाह।
तेरे दुम पे यूपीएस है, साढ़े घर पे बत्ती कोई नहीं।